संजय लीला बंसाली ने जब से इंडिया में हीरा मंडी बनाई है, पाकिस्तान में जगह जगह हीरा मंडियां सज गई हैं। पाकिस्तान की कोई टिकटॉकर, कोई यूट्यूबर या कोई फैशन डिज़ाइनर या मॉडल ऐसी नहीं है जो हमें हीरा मंडी के तर्ज पर तवाइफ बने कैट वॉक करती या फिर मलका जान की शक्ल में मनीषा कोइराला का रूप धारे डायलॉग अदा करती नज़र ना आ रही हो। कोई ऐसी टिकटॉकर, कोई ऐसी फैशन डिज़ाइनर, कोई ऐसी मॉडल नहीं है जिसकी नाक में हमें नथ नजर ना आता हो। संजय लीला बंसाली की वेब सीरीज हीरा मंडी में मनीषा कोइराला, जिन्होंने मलका जान का किरदार अदा किया है, पाकिस्तान की टिकटॉकर, यूट्यूबर या फैशन मॉडल या डिज़ाइनर उसको कॉपी करते करते ये तक भूल गई हैं कि मनीषा कोइराला ने मलका जान का जो किरदार अदा किया है वो एक तवाइफ का है जो कि एक कोठा चलाती है। ना सिर्फ कोठा चलाती है बल्कि इस कोठे में वो तमाम धंधा करती है जो कि बड़ी तवाइफें अपनी छोटी तवाइफों से करवाती हैं। लेकिन तुफ है हमारी टिकटॉकर्स, फैशन डिज़ाइनर या मॉडल्स पर जो ये धड़ल्ले से किरदार अदा कर रही हैं और धड़ल्ले से अपने आप को मनीषा कोइराला के रूप में सोशल मीडिया पर बढ़ा चढ़ाकर पेश कर रही हैं। पाकिस्तान की बड़ी यूट्यूबर, टिकटॉकर्स मलका जान के डायलॉग अदा करती नज़र आ रही हैं, तो वहीं पर कैट वॉक करती बहुत सी नंबर 1, नंबर 2 मॉडल्स भी हमें मनीषा कोइराला, बेबो जान या फिर रेहाना या आलम जान का किरदार अदा करते नजर आ रही हैं। आइए आपको बताते हैं कि पाकिस्तान की ऐसी कौन सी टिकटॉकर्स, मॉडल्स या फैशन डिजाइनर हैं जो हीरा मंडी की तवाइफों का रूप धार कर पाकिस्तान की बदनामी का सबब बन रही हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं पाकिस्तानी टिकटॉकर रबीका खान की। रबीका खान हीरा मंडी के 2 करैक्टर से बहुत ज्यादा इंस्पायर नजर आई हैं। एक तरफ तो वो मलका जान का रूप धारे उनके डायलॉग अदा करते नजर आ रही हैं, तो दूसरी जानिब उन्होंने आलम का मशहूर ज़माना डायलॉग एक बार देख लीजिए, दीवाना बना दीजिए, जलने को है तैयार, परवाना बना दीजिए, इस खूबी से अदा किया है कि इस डायलॉग को अदा करने वाली आलम भी शर्मा गई हैं। पाकिस्तानी टिकटॉकर मनाहिल मलिक हीरा मंडी के जिस करैक्टर से इंस्पायर हुई हैं वो है लज्जो का करैक्टर, और वो लज्जो के करैक्टर से इस कदर इंस्पायर हुई, इस कदर मुतासिर हुई कि उन्होंने लज्जो का पूरा गाना ही अपने ऊपर शूट कर लिया। इंडियन अदाकारा ऋचा चड्ढा, जिन्होंने हीरा मंडी में लज्जो का करैक्टर निभाया है, उनका इस वेब सीरीज के एंड में एक गाना है और ये गाना ऐसी सिचुएशन पर फिल्माया गया है जिसमें ऋचा चड्ढा यानी लज्जो अपने एक क्लाइंट की शादी पर रक्स करने यानी परफॉर्मेंस देने जाती हैं, और ये क्लाइंट ऋचा चड्ढा यानी लज्जो का वो क्लाइंट होता है जिसे वो दिल दे बैठती हैं और ये चाहती हैं कि वो उसके साथ शादी करें, लेकिन इसका क्लाइंट इसको धोखा देकर अपनी किसी और लड़की के साथ शादी करने जा रहा होता है। ऐसे मौके पर लज्जो अपने क्लाइंट की प्यार में इस कदर दुखी होती हैं कि रो रो के एक गाना गा रही होती हैं। अब पाकिस्तानी टिकटॉकर मनाहिल मलिक ने ऋचा चड्ढा की सिचुएशन को कॉपी करते हुए अपने आप को लज्जो बनाकर ऐसा डांस किया और अपने फेस के ऐसे एक्सप्रेशन दिए कि लज्जो की बजाय वो अपना तज़हीक, अपना तमस्खर उड़ा बैठी और लोग उनको ये कह बैठे कि आपकी डायरेक्शन ना जाने पाकिस्तान के किस लीला बंसाली ने दी है जो कि लज्जो से किसी सूरत भी मैच नहीं कर रही। पाकिस्तानी यूट्यूबर सादुर रहमान उर्फ डकी भाई, जिनके यूट्यूब पर 7 मिलियन से ज़ायद सब्सक्राइबर हैं, उनकी अहलिया अरूब जतोई ने हाल ही में एक ब्राइडल शूट करवाया है। कहने को तो ये एक ब्राइडल शूट है, लेकिन असल में ये हीरा मंडी की बेबो जान से इंस्पायर होकर एक ब्राइडल शूट के नाम पर अवाम को धोखा दिया गया है, क्योंकि अगर ये ब्राइडल शूट होता तो इसमें हमें शर्माती लजाती एक दुल्हन दिखाई देती, लेकिन इस शूट में तो हमें दुल्हन कहीं नहीं दिखाई दे रही बल्कि अपना लहंगा लहराती नाचती हुई एक ब्राइडल दिख रही है, जो ब्राइडल से ज़्यादा एक तवाइफ मालूम हो रही है, क्योंकि इस दुल्हन के अकब में आप देखें तो आपको हारमोनियम बजाता एक बंदा दिखाई देता है। फिर इसमें दुल्हन यानी अरूब जतोई जो कि ब्राइडल का शूट कर रही हैं, उन्होंने भी हाथ में वो हारमोनियम पकड़ा हुआ है जो आमतौर पर तवाइफें अपने तमाशबीन को गाना सुनाते हुए हाथों में पकड़ती हैं और फिर अपना गाना सुनाती हैं।
اب یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے کہ ایک بندہ جس کے دنیا بھر میں 7 ملین سے زائد سبسکرائبر ہیں، یعنی 7 ملین سے زائد لوگ اس کا ولاگ دیکھتے ہیں، اس شخص نے کیسے اپنی بیوی کو ایک طوائف کا شوٹ کرانے کی اجازت دے دی؟ اور یہ فوٹو شوٹ بھی ایک ایسے موقع پر کروایا گیا ہے جب حال ہی میں اروپ جتوئی کی ایک ڈیپ فیک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے، جس میں ان کی فحش ویڈیو جو ہے وہ جاری کی گئی تھی۔ ایسے میں تو اروپ جتوئی اور ڈکی بھائی کو بہت زیادہ محتاط ہونے کی ضرورت تھی، لیکن انہوں نے محتاط ہونے کی بجائے اپنی بیگم کو اس قسم کا شوٹ کرانے کی اجازت اگر دے دی تو اس سے تو لگتا ہے کہ اروپ جتوئی کی وہ ویڈیو ڈیپ فیک نہیں، شاید اوریجنل ہی تھی۔ ایمن اور منال خان کی بھابی صبا نے بھی حال ہی میں ایک ایسا ہی شوٹ کروایا ہے جس میں وہ برائیڈل تو دکھ ہی نہیں رہی، بلکہ برائیڈل سے زیادہ وہ ہمیں ہیرا منڈی کی بیبو جان دکھ رہی ہیں، کیونکہ دلہنیں جو ہوتی ہیں وہ تو برائیڈل شوٹ میں عموماً شرماتی لجاتی نظر آتی ہیں، لیکن ان قسم کے شوٹس میں تو ہمیں برائیڈلز ہاتھ میں کبھی دیا دیے تو کبھی ہارمونیم بجائے دکھائی دے رہی ہیں۔ آخر یہ کس قسم کی برائیڈل ہے اور پاکستان میں ایسی کون سی دلہنیں ہیں جو شادی کے موقع پر ہاتھوں میں دیے یا پھر ہاتھوں میں ہارمونیم اٹھائے ہمیں دکھائی دیتی ہیں؟ ملکہ ترنم نور جہاں کی نواسی نتاشا خالد نے بھی حال ہی میں برائیڈل شوٹ کروایا ہے، جس میں انہوں نے ملکہ جان کے کردار کو کاپی کرنے کی کوشش کی ہے اور لوگوں کو بے وقوف بنانے کی بجائے صاف دکھ رہا ہے کہ وہ ملکہ جان یعنی منیشا کوئرالہ کو کاپی کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ جس طرح ہیرا منڈی میں تقسیم ہند سے 40 برس قبل کی طوائفوں کو دکھایا گیا ہے، بالکل اسی طرح پاکستان کے معروف فیشن ڈیزائنر حسن شہریار نے بھی ایک فیشن واک کا اہتمام کروایا، جس میں انہوں نے ایسے ماڈلز کا میلہ اکٹھا کیا جنہوں نے ایسا روپ اپنایا کہ وہ بھی 30 ایئرز اگو یعنی 30 سال قبل کے فیشن سے متاثر ہو کر ایسے لہنگے اور ایسے برائیڈلز بن کر ہمارے سامنے آئیں کہ ایسے لگ رہا تھا کہ یہ کوئی ہماری پاکستانی ماڈلز نہیں بلکہ سنجے لیلا بنسالی کی ہیرا منڈی کی وہ تمام رقاصائیں ہیں، جن میں بیبو جان، ملکہ جان، فردین خان اور دیگر وہ تمام رقاصائیں شامل تھیں جو کہ ہیرا منڈی کی جان تھیں۔ آخر میں ہم بات کریں گے پاکستانی ولاگر ستارہ یاسین کی، جن کے یوٹیوب پر 1 ملین سے زائد سبسکرائبر ہیں۔ یہ ولاگر ہیرا منڈی کے کریکٹر سے اس قدر انسپائر ہوئیں کہ انہوں نے تو باقاعدہ ایک ولاگ بنایا جس میں انہوں نے باقاعدہ وہ تمام شاپنگ ہمارے ساتھ شیئر کی، یعنی انہوں نے ایک ٹیکا بھی خریدا، جھومر بھی خریدا اور اس کے بعد اپنے ناظرین کو بتایا کہ اب وہ ساڑی خرید کر منیشا کوئرالہ کا روپ دھار کر ہمیں ملکہ جان بن کر دکھائیں گی اور لوگ ان کو بتائیں گے کہ وہ ملکہ جان کے کریکٹرز میں کیسی دکھ رہی ہیں۔ سنجے لیلا بنسالی کی ہیرا منڈی کی رقاصاؤں کو کاپی کرتے کرتے یہ پاکستانی ماڈلز، ٹک ٹاکر، ولاگر، فیشن ڈیزائنر سب یہ بھول گئی کہ وہ پاکستان کی شناخت ہیں اور وہ انڈین ایک ہیرا منڈی کی رقاصوں کو جو ہے وہ کاپی کر رہے ہیں۔ حالانکہ ہیرا منڈی جو کہ انڈیا میں تو خوب پاپولر ہو رہی ہے، لیکن پاکستان میں اس پر بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے اور یہ امیج پیش کیا جا رہا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ سنجے لیلا بنسالی نے پاکستانی رقاصاؤں یعنی مسلم رقاصاؤں کو جسم فروش بنا کر اپنی فلم میں پیش کیا اور اس طرح اس نے پاکستانی رقاصاؤں کی توہین کی ہے۔ نہ جانے ہماری ماڈلز، ہماری جو ٹک ٹاکرز ہیں یا فیشن ڈیزائنر ہیں، انہیں یہ چیز سمجھ کیوں نہیں آ رہی کہ وہ سنجے لیلا بنسالی کی رقاصاؤں کو کاپی کر کے نہ صرف اپنی بلکہ پاکستان کی بدنامی کا سبب بن رہی ہیں۔ لہٰذا انہیں یہ سلسلہ ترک کر دینا چاہیے اور اس قسم کے مزید کرداروں کو کاپی کرنے کی بجائے اپنے پاکستان کی جو ہسٹری ہے، پاکستان کی جو شناخت ہے، پاکستان کے جو اداکار ہیں، ہماری بہت سی پرانی اداکارائیں ہیں، شمیم ارا، زیبا، ملکہ ترنم نور جہاں، کیوں ان کے کرداروں کو وہ کاپی کر کے عوام کے سامنے کیوں نہیں آتی اور پاکستان کے کلچر کو کیوں نمایاں نہیں کرتی؟ جی ناظرین، کیا آپ ہماری اس رائے سے متفق ہیں؟ تو کمنٹس میں ضرور اپنے رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔